बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। जनरल इंडस्ट्री को गैस बंद होने के बाद सनतकार मुश्किलात का शिकार हैं। कुरंगी एसोसिएशन ऑफ ट्रेड एंड इंडस्ट्री के अहदेदारान का कहना है कि सनतें बंद होने से बेरोजगारी में इजाफा हो रहा है। जनरल इंडस्ट्री को गैस की बंदिश के बायस सनतकार मुश्किलात का शिकार हैं। सीनियर नायब सदर कुरंगी एसोसिएशन ऑफ ट्रेड एंड इंडस्ट्री माहीन सलमान कहती हैं कि हुकूमत की जानिब से गैस की फराहमी का इंतजाम नहीं किया गया। सनतें बंद होने से लोग बेरोजगार हो रहे हैं। कि हमारे पास मुस्तकिल मेंबर्स की कंप्लेंट्स आती रहती हैं, बेचारे कुछ ना कुछ कर रहे हैं। मुतासर तकरीबन इस वक्त तमाम इंडस्ट्रीज़ हुई हुई हैं। हर कोई अपनी जगह परेशान है। जिसको रात को मिलती है रात को करता है, जिसको सुबह मिलती है सुबह करता है। परेशान सारे हैं, कोई इंडस्ट्री ऐसी नहीं है जो इस वक्त अफेक्ट ना हुई है। साबिक सदर काटी सलीमुज़्ज़मान का कहना है कि गैस के बगैर सनतों का चलना मुमकिन नहीं। जनरल इंडस्ट्री से एक्सपोर्ट इंडस्ट्री का पहिया चलता है। जनरल इंडस्ट्री बंद होने से तमाम सनतें मुतासिर हो रही हैं। आप सिर्फ कुरंगी इंडस्ट्रियल एरिया को ले लें तो कुरंगी इंडस्ट्रियल एरिया के अंदर 15 लाख लोग डायरेक्टली यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट से वाबस्ता है यहाँ पे इस इलाके से। तो आप जब इंडस्ट्रीज की गैस बंद करेंगे, आप उनकी लाइफ लाइन बंद कर रहे हैं, आप उनको मजबूर कर रहे हैं कि वो शट डाउन पे जाएं। सनतकारों का कहना है कि गैस बहरान हर साल संगीन होता जा रहा है। हुकूमत फौरी मुतबादिल एनर्जी ज़राए का इंतजाम करे, वरना मुल्क में सनतें बंद हो जाएंगी और मईशत पर मनफी असर पड़ेगा। कैमरामैन मुताहिर जाफरी के साथ हबीब खान, सिटी 21। महंगाई की बढ़ती रफ्तार और करंट अकाउंट खसारा बढ़ने पर मॉनेटरी पॉलिसी में शरह सूद में 1% तक का इजाफा कर दिया गया है। डॉलर की ऊंची उड़ान। ओपन मार्केट में डॉलर 50 पैसे महंगा होकर मुल्क की तारीख में पहली बार 181 रुपये पर पहुंच गया। इंटरबैंक में डॉलर 177 रुपये 88 पैसे पर बंद हुआ। रुपए पर दबाव बरकरार। इंटरबैंक में कारोबार के दौरान डॉलर 178 रुपये से 177 रुपये 80 पैसे के दरमियान ट्रेड हुआ। कारोबार के अख्ताम पर इंटरबैंक में डॉलर 1 पैसे कमी से 177 रुपये 88 पैसे पर बंद हुआ। 7 माह में इंटरबैंक में डॉलर 25 रुपये 60 पैसे महंगा हो चुका है। मुआशी माहिरीन का कहना है कि नवंबर में पाकिस्तान में 7 अरब 83 करोड़ डॉलर की एक माह में सबसे ज्यादा दरामदात रुपए को ले डूबी हैं। डॉलर की तलब पर ओपन मार्केट में डॉलर मजीद 50 पैसे महंगा हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर मुल्क की तारीख में पहली बार 181 रुपए की बुलंदतरीन सतह पर पहुंच गया। ओपन मार्केट में यूरो 30 पैसे महंगा होकर 202 रुपए का हो गया और बरतानवी पाउंड 237 रुपए पर बरकरार रहा। मुआशी माहिरीन का कहना है कि ओपन मार्केट से बैरून मुल्क सफ़र करने वाले, सेहत और तालीम के लिए बैरून मुल्क जाने वालों पर डॉलर बुलंद सतह पर पहुंचने पर इजाफी बोझ पड़ेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का डिप्टी कमिश्नर कुरंगी के दफ्तर के सामने अलामती भूख हड़ताल धरना जारी है। कराची के सदर खुर्रमशेर जमान की अलामती भूख हड़ताल कैंप से खिताब करते हुए कहना था कि वज़ीर आला कहते हैं कि तुम लोग मिनॉरिटी हो, जो लाखों वोट लेकर आए, इन्हें मिनॉरिटी का ताना दिया जा रहा है। हम इनको ये बताना चाहते हैं कि इसके खिलाफ हमारी तहरीक ख़त्म नहीं होगी। आज तो हमने भूख हड़ताल की है, लेकिन याद रहे कि 19 तारीख को हम सिंध असेंबली के बाहर एहतजाज करने जा रहे हैं। बल्दियाती कानून और जो बल्दियाती निज़ाम होता है उसके तहत लोगों की खिदमत करनी होती है, उसके तहत लोगों की मदद करनी होती है, उसके तहत लोगों के मसाइल हल करने होते हैं। जो लाखों वोट लेकर आए हैं सूबे सिंध में, जो करोड़ों वोट लेकर आए हैं, उनको बोलता है तुम माइनॉरिटी हो और जो हमारा दिल में आएगा हम करेंगे। हम देखते हैं तुम कैसे करोगे, हम देखते हैं तुम्हारे अंदर कितना दम है। हम सूबे भर के लोगों को सड़कों के ऊपर लेकर आएंगे। यहाँ पे मामला सिर्फ कराची शहर का नहीं है। ख्वाजा इजहारुल हसन कहते हैं कोई ये बता सकता है कि 9-0 कौन आया था? गवर्नर हमारा था, हम हुकूमत में शामिल हुए। 29 मई 2013 में हम अपोजिशन में चले गए। हुकूमत से अलहदा होने के बाद 11 मई 2013 को इंतखाबात हुए। 29 मई को MPAs ने हलफ लिया और 29 मई को हम अपोजिशन में बैठ गए। और उसके बाद पीपल्स पार्टी ने सिंध पीपल्स लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2013 असेंबली में लेकर आए, जो बिल, और 3.5 मिनट में वो बिल पास किया। वाहिद MKM थी जिसने इस बिल की मुखालफत की। हम दोबारा इस कानून को अमेंड करते हैं और वो जो 4 महीने या 4.5 महीने के लिए हम दोबारा 2014 में आप गए। जब 4.5 महीने में कुछ नहीं हुआ, फिर बाहर आ गए। चेयरमैन पाक सरजमीन पार्टी मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं कि हमेशा कहता रहूँगा कि सिंधी हमारे भाई हैं। हर जुबान बोलने वाला आज हमारे साथ है।
بلاول بھٹو زرداری کے بیان پر دیگر سیاسی جماعتوں سمیت پاک سرزمین پارٹی بھی بکھر گئی۔ پاکستان ہاؤس کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے مصطفیٰ کمال نے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو پر خوب تنقید کی۔ اس پیپلز پارٹی کے چنگل سے آزاد کرائیں گے ہمیں ہماری اصل فتح کا دن وہ ہوگا کہ جب سندھ اس پیپلز پارٹی کے چنگل سے آزاد ہوگا، ہم اس دن آزاد ہوں گے۔ مصطفیٰ کمال کا کہنا تھا کہ پی ایس پی لسانیت کی سیاست کو مسترد کرتی ہے، ہم رنگ نسل کی بنیاد پر تفریق نہیں کریں گے۔ پاک سرزمین پارٹی اپنے وجود سے لے کر آج تک اور انشاءاللہ تعالی آخری سانسوں تک ہم لسانیت کی سیاست کو رد کرتے رہیں گے۔ ہم انکلوزیو پالیٹکس ہم نے کی ہے اور کرتے رہیں گے، اور ہم رنگ نسل زبان کی بنیاد پر انسانوں میں تفریق نہیں کریں گے۔ مصطفیٰ کمال کا کہنا تھا کہ عوام صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑے، ہم سندھ کے وارث ہیں۔ کیمرامین عمران خان کے ہمراہ حسن عباس، سٹی 21۔ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کی مرکزی اطلاعات و سیکرٹری رکن قومی اسمبلی شاہزہ مری کا ایم کیو ایم اور پی ایس پی رہنماؤں کے بیانات پر رد عمل دیتے ہوئے کہنا تھا کہ کراچی کے عوام کی پہلی حمایت تو حاصل کر لیں، اس کے بعد کراچی کی بات بھی کر لیجیے گا۔ رکن قومی اسمبلی شاہزہ مری کا کہنا تھا کہ مصطفیٰ کمال یہ کیوں نہیں بتاتے کہ جس فنڈ سے انہوں نے کراچی میں ترقیاتی کام کرائے وہ پی پی کی وفاقی حکومت نے دیے تھے۔ عمران خان اور مصطفیٰ کمال بانی ایم کیو ایم بننے کی کوشش سے پہلے ان کے انجام کو بھی یاد رکھیں۔ سندھ میں نئے بلدیاتی قانون کے خلاف جماعت اسلامی نے کراچی بچاؤ مارچ کا اعلان کر دیا ہے۔ حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی وڈیرا شاہی اکثریت نے بلدیاتی ترمیمی بل پاس کیا۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان نے ادارہ نور حق میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ کراچی کے حقوق کے لیے شہر میں رہنے والے ہر قومیت کے فرد کو یکجا ہونا پڑے گا۔ مفاداتی سیاست دانوں کے خلاف جد و جہد ناگزیر ہو چکی ہے۔ کرتا ہوں ہر سنجیدہ پولیٹیکل ورکر سے اور ہر زبان بولنے والے فرد سے کہ آپ کی اصل جماعت اسلامی ہے، ہمارے ساتھ شامل ہو کر شہر کی نہیں صوبے کی بلکہ پورے ملک کی تعمیر و ترقی کے لیے ہمارا ساتھ دیں۔ انہوں نے کہا کہ سندھ ترمیمی بل کو کالا قانون ایک نہیں بار بار کہتے ہیں، یہ کراچی کے 3 کروڑ لوگوں کے اختیارات سلب کرنے کا قانون ہے۔ 19 دسمبر کو مزار قائد سے کے ایم سی بلڈنگ تک کراچی بچاؤ مارچ کیا جائے گا۔ اس مارچ میں شرکت کریں گے۔ ایک بہت بڑا مارچ اس بات کی علامت ہوگا کہ ہم لسانیت کو دفن کریں گے، انشاءاللہ ہم جو ہے وہ جاگیرداری کو دفن کرنے کا اعلان کریں گے، اور ہم شہر کے حقوق کے لیے اور اس کالے قانون کے خلاف جد و جہد کریں گے، اور اس پورے 1100 ارب روپے کے پیکج کے ایک ایک پائی کا حساب مانگیں گے۔ اور وہاں پر سراج الحق صاحب امیر جماعت اسلامی پاکستان وہ تشریف لائیں گے اور ان کی قیادت میں یہ مارچ ہوگا۔ حافظ نعیم الرحمان نے مزید کہا کہ کراچی بچاؤ مارچ کی قیادت امیر جماعت اسلامی پاکستان سراج الحق کریں گے، جس میں کراچی کی مائیں، بہنیں، بزرگ، بچے اور نوجوان سب ہی کراچی کے حق کے لیے نکلیں گے۔ جنید فیروز، سٹی 21۔ صوبائی وزیر اطلاعات سعید غنی کا کہنا ہے کہ ایم کیو ایم بلدیاتی ترمیمی بل کو جواز بنا کر شہر کا امن خراب کرنے کی سازش کر رہی ہے۔ قومی اسمبلی میں ایم کیو ایم کی 3 اور ہماری 4 سیٹیں ہیں۔ بلدیاتی ترمیمی بل پر ایم کیو ایم اور پی ایس پی کے جواب میں پیپلز پارٹی کی بھی پریس کانفرنس۔ صوبائی وزیر اطلاعات و محنت سندھ سعید غنی نے ایم کیو ایم پر تنقید کے نشتر برسا دیے۔ بولے، ایم کیو ایم بلدیاتی ترمیمی بل کو بنیاد بنا کر لسانی فساد کو ہوا دینے کی کوشش کر رہی ہے۔ کلفٹن کیمپ آفس میں پریس کانفرنس کے دوران سعید غنی نے واضح کیا کہ اگر شہر کا امن خراب ہوا تو اپوزیشن اور حکومت دونوں کو نقصان ہوگا۔ ایم کیو ایم حکومت میں تھی، انہوں نے ان کے ساتھ پتہ نہیں کیا ڈیل کر لیا، میں نہیں پتا، وہ چپ ہو گئے اس پہ۔ بنیادی طور پر جو صورتحال شہر میں پیدا کی جا رہی ہے، اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ہم پریشان ان کے احتجاج سے، ہم نہیں ہیں پریشان ان کے احتجاج سے، ہم ان کے شور سے پریشان نہیں ہیں۔ ہاں میں پریشان ہوں اس بات سے کہ لسانی فسادات کی سازش ہو رہی ہے، مجھے پریشان ہونا چاہیے بھائی۔ ایم کیو ایم نے شہر کے ساتھ جو کیا اس کا نتیجہ ان کو مل چکا۔ پی ٹی آئی والے بھی پتہ نہیں کس منہ سے کہتے ہیں کہ ہمیں مسترد کر دیا ہے، ہم ان کے شور اور احتجاج سے پریشان نہیں ہیں۔ اس پارٹی ساری زندگی حکومت میں نہیں رہے گی، آج ہمیں کل نہیں ہوں گے، ہو سکتا ہے کوئی اور ہو، ماضی میں بھی آتی رہی حکومتیں، وفاق میں بھی بدلتی رہی ہیں، لیکن یہ شہر، یہ صوبہ، یہ ملک ہمارا ہے۔ اس کے اندر خدا نخواستہ اگر بدامنی ہوتی ہے تو اس کا نشانہ جو حکومت میں وہ بھی بنیں گے، جو اپوزیشن میں وہ بھی بنیں گے، جو بیچارے سیاست کا حصہ نہیں ہے وہ بھی بنیں گے، تو اس کا نقصان بہت ہوگا۔
प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद वकार मेहदी ने MQM के तहफ़्फ़ुज़ात को लिसानी तफरीक